लगाने आग जो आए थे आशियाने को, वो शोले अपने लहू से बुझा लिए तुमने। दुश्मन के नापाक अज़ाइम राख, जवानों ने दहशतगर्दों के इरादों को खाक में मिला दिया। मियांवाली एयरबेस पर हमला करने वाले तमाम 9 तखरीब का जहन्नुम वासिल। ISPR के मुताबिक कॉम्बिंग और क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल। हमले के बाद मुमकिना खतरे के खात्मे के लिए ऑपरेशन शुरू किया गया, जो सिक्योरिटी फोर्सेस ने कामयाबी के साथ मुकम्मल किया। कार्रवाई में पाक फज़ाए के मुतहरिक ऑपरेशनल असासों में से किसी को नुकसान नहीं पहुंचा। सिर्फ 3 नाकाबिल इस्तेमाल और गैर ऑपरेशनल तैयारों को मामूली नुकसान हुआ। सिक्योरिटी फोर्सेस पर दहशतगर्दों के हमलों की नई लहर। सोशल मीडिया पर भी पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम। पसनी, गवादर और मियांवाली एयरबेस पर हमलों से मुतालिक हकाइक और इंकशाफात। 3 नवंबर को पसनी गवादर में 14 फौजी जवान शहीद हो गए। 4 नवंबर को मियांवाली एयरबेस को निशाना बनाने की नाकाम कोशिश। मुल्क दुश्मन अनासिर की साइबर स्पेस और सोशल मीडिया पर एजेंट, टावर्स और ट्रॉल्स के जरिए पाकिस्तान के खिलाफ जंग। 3 नवंबर की रात भारतीय एजेंसी रॉस से जुड़े एक्स अकाउंट्स, फ्रंटल फोर्स, बाबा बनारस और दूसरे कई अकाउंट्स ने मियांवाली हमले का इशारा दिया। कहा कि कुछ बड़ा होने जा रहा है, जिससे ये बात साबित होती है कि इन हमलों के पीछे हिंदुस्तान की बदनाम ज़माना रॉ का हाथ है। इसी तरह जब आज मियांवाली एयरबेस पर हमला नाकाम हो गया तो इंडियन मीडिया ने फौरी हरकत में आकर 9 मई की तस्वीरें दिखाकर प्रोपेगेंडा किया। सियासी जमात से जुड़े ट्रॉल्स की गवादर में शहीद जवानों की बेहुरमती और हर्षा सराय। भारत के साथ पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा में पेश बैरून मुल्क बैठे किराए के ट्रॉल्स का इंतहाई मज़मूम अंदाज में एयरबेस हमले पर जश्न। कहा 9 मई तो हमला नहीं था, असल हमला तो इसे कहते हैं। साबित हो गया कि इन ट्रॉल्स को शोहदा, उनकी फैमिलीज की हुर्मत और तकद्दुस का कोई एहसास नहीं। पाकिस्तान ने गैर कानूनी अफगान बाशिंदों को वापस भेजने का अमल शुरू किया हुआ है। दहशतगर्दी के इन हालिया वाक़यात में इन अनासिर की मौजूदगी को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। पाक सरजमीन की अपने खून से आबशारी। जान कुर्बान करने वाले पाक फौज के जवानों को सलाम। शहीद 14 जवानों की नमाज जनाजा पसनी में अदा। आला हासिल सर्विस, फौजी और सिविल इंतजामिया के अफसरों और जवानों की शिरकत। शोहदा को आबाई इलाकों में पूरे फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान की मुसल्लह फौज दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। आठ फरवरी को इंतखाबात पर तमाम फ्रीकैन मुत्तफिक हैं। सुप्रीम कोर्ट का 10 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी। चीफ जस्टिस कासी फ़ाइज़ ईसा ने फैसला तहरीर किया। लिखा, आवाम का हक है कि इंतखाबात हों। अदालत को इलेक्शन यकीनी बनाने का एहसास हासिल हुआ। माजी करीब में इन्हीं सदर मुमलिकत ने असम्बली उस वक्त तहरीर की जब वज़ीर-ए-आज़म अदम एतमाद का सामना कर रहे थे। आइन वाज़ेह है, अदम एतमाद की सूरत में असम्बली तहरीर नहीं हो सकती। जस्टिस मज़हर आलम ने करार दिया कि गैर आइनी इक़दामात पर आर्टिकल 6 भी लग सकता है। वक्त आ गया कि तमाम इदारे समझदारी का मुजाहिरा करें। 90 दिन में इंतखाबात के लिए दायर दरख्वास्तें निपटा दी। साइफर केस चेयरमैन तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिलेगा या नहीं, सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त जमानत को नंबर लग गया। रजिस्ट्रार ऑफिस ने दरख्वास्त पर कोई एतराज़ आयद नहीं किया। दरख्वास्त आइंदा हफ्ते समाअत के लिए मुकर्रर होने का इम्कान। चेयरमैन PTI ने अदालत से साइफर केस में जमानत की इस्तदा कर रखी है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ का बड़ी अदालत से बुलावा। नैब तरमीम केस में अदालत पेश होने का मौका फराहम कर दिया। 31 अक्टूबर की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। अदालत ने कहा कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म नैब तरमीम में मरकजी दरख्वास्त गुजार हैं। अदालती हुक्म की नकल अडियाला जेल में कैद चेयरमैन PTI को पहुंचाई जाए।
اگر سپریم کورٹ میں نمائندگی چاہتے ہیں تو جیل سپرنٹینڈنٹ انتظامات یقینی بنائے۔ نیب ترامیم فیصلے کے خلاف اپیلوں کی سماعت سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کے تفصیلی فیصلے سے مشروط ہے۔ اٹارنی جنرل اور تمام صوبائی ایڈوکیٹ جنرلز کو نوٹس جاری۔ فواد چودھری کو استحکام پاکستان پارٹی بھی قانونی استحکام نہ دے سکی۔ تحریک انصاف کے سابق رہنما کو اسلام آباد سے دھر لیا گیا۔ اہلیہ ہبہ چودھری کی تصدیق۔ اسلام آباد پولیس کے مطابق تحریک انصاف کے سابق رہنما پر ریلی نکالنے اور سڑکیں بلاک کرنے کا الزام تھانہ اپارہ میں درج مقدمے میں گرفتار کیا گیا۔ اسد کیسر سلاخوں کے پیچھے سابق اسپیکر قومی اسمبلی کو ایک ہفتہ جوڈیشل لاک اپ میں رکھنے کا حکم۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت نے فیصلہ سنا دیا۔ رہنما تحریک انصاف اسلام آباد پولیس کے حوالے اینٹی کرپشن کے پی کو ایک ہفتے میں قانونی کارروائی مکمل کرنے کی ہدایت۔ اسحاق ڈار کی نون لیگ میں ترقی، نئی ذمہ داریاں مل گئی۔ شہباز شریف نے الیکشن سیل کا چیئرمین مقرر کر دیا۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں سینیٹر اسحاق ڈار کو الیکشن سیل کا سربراہ بنانے سے نون لیگ کی انتخابی سرگرمیوں میں مزید تیزی آئے گی۔ کراچی چلے گا تو پاکستان چلے گا، کراچی خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا۔ 15 سالوں میں جنہوں نے کراچی کا یہ حال کیا ہے ان کا دماغ ٹھیک نہیں کیا گیا تو کوئی چیز ٹھیک ہونے والی نہیں ہے۔ استنبول شنگھائی بغیر میئر کے نہیں چلا سکتے، یہ پاکستان کی جمہوریت ہے۔ کراچی جیسا شہر 5 سالوں تک ان الیکٹڈ اپوائنٹڈ سلیکٹڈ ایڈمنسٹریٹر کو لگا کر یہ شہر چلاتے ہیں۔ کراچی بچے گا تو پاکستان بچے گا، خالد مقبول صدیقی کا پیغام۔ کراچی میں خطاب کرتے ہوئے کہا 15 سالوں میں جنہوں نے کراچی کا یہ حال کیا ان کا دماغ ٹھیک نہ کیا تو کچھ ٹھیک نہیں ہوگا۔ جاگیردارانہ جمہوریت کو جب تک جمہوریت کہا جاتا رہے گا پاکستان ترقی نہیں کرے گا۔ پاکستان کو اس کی منزل کی جانب پہنچانا ہے۔ مصطفیٰ کمال نے کہا نیو یارک، استنبول، شنگھائی اور لندن کو ایک دن بھی میئر کے بغیر نہیں چلایا جا سکتا۔ ہمارے دور میں کراچی کا دنیا کے ترقی کرنے والے شہروں میں شمار ہوتا تھا۔ آنے والا وقت MQM کا ہے۔ IMF کے مطالبے بڑھنے لگے۔ جون 2024 تک 6,670 ارب کے محصولات جمع کرنے کا پلان مانگ لیا۔ FBR کس سیکٹر سے کتنا ٹیکس وصول کر رہا ہے تفصیلات بھی مانگ لی۔ عالمی مالیاتی فنڈز کا ریونیو محصولات میں شارٹ فال، ٹیکس چھوٹ کی گنجائش دینے سے انکار۔ ٹیکس دہندگان کی تعداد بڑھا کر ریونیو محصولات بڑھانے کا بھی مطالبہ۔ FBR پیر کو رپورٹ پیش کرے گا۔ IMF جائزہ مشن کا توانائی سیکٹر کے حالیہ اقدامات پر اظہار اطمینان۔ 13 سے 16 نومبر تک پالیسی سطح پر مذاکرات ہوں گے۔ اقدامات سے متعلق اطمینان پر $71 کروڑ کی اگلی قسط ملے گی۔ ترقی میں محسن سپیڈ کی آنکھیں کوئی نہ ٹک سکا۔ نگران وزیر اعلیٰ کے مسلسل دورے، لاہوریوں کے لیے بڑی خوشخبری۔ شہر کے 4 میگا پروجیکٹس تکمیل کے قریب۔ بیدیا روڈ انڈر پاس، اکبر چوک فلائی اوور، شاہدرہ فلائی اوورز اور خالد بٹ چوک انڈر پاس شامل۔ تمام منصوبے اسی ماہ ٹریفک کے لیے کھول دیے جائیں گے۔ کراچی میں ضمنی بلدیاتی انتخاب کا دنگل آج سجے گا۔ 3 UC چیئرمینز، 2 وائس چیئرمینز اور 4 وارڈز کی نشستوں پر پولنگ ہوگی۔ میئر کراچی مرتضی وہاب صدر ٹاؤن کی UC 13 اور ڈپٹی میئر گڈاف ٹاؤن کی UC 7 سے الیکشن میں حصہ لیں گے۔ ضمنی الیکشن میں 2,06,686 ووٹرز حق رائے دہی استعمال کریں گے۔